अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। मुल्क में मुसलसल सियासी जमातों के एहतसाब को लेकर कभी नैब और कभी इलेक्शन कमीशन एक बाकायदा पार्टी बन जाती है और ये मामला बहुत देर से चलता आ रहा है। नैब का जहां पे ये काम है कि नैब जो है वो करप्ट अनासर को पकड़े और करप्ट अनासर की जो है वो मामलात को देखे, वहां पे नैब जो है जानिबदार ना सिर्फ जानिबदार रहता है बल्कि बाकायदा एक पार्टी बनकर सामने आ जाता है। इसका बाकायदा सबूत आपको मिला 2018 से लेकर 2020 में और फिर 21 भी और 22 भी। अब देखेंगे कि आप नैब के हवाले से जो है फवाद चौधरी साहब और दीगर जो तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं और जो पार्टी कायदीन है वो ये कहते रहे कि जी हमारे हाथ में तो वो नैब के मामलात नहीं है। कभी ये खुद ही अपने ताई मानते रहे कि नैब को हमने ये कहा और ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, फलां हो जाएगा। खैर, ये जो मिथ्स वाली मामलात थे जो कि क्या सराइयां थी वो तो अब खत्म हो चुकी। अब आप देखें कि पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन जो कि एक आजाद अदारा होना चाहिए, उसकी भी क्रेडिबिलिटी पे उंगलियां उठनी शुरू हो गई और शदीद उंगलियां उठ रही हैं। वो ये कि अब देखें, आज की कार्रवाई में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान पर तोशाखाना के हवाले से जो उन्होंने तहाइफ लिया और तहाइफ को उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जमा नहीं करवाया, उस हवाले से बाकायदा तौर पे इलेक्शन कमीशन ने अदालत से रुजू किया और 174 इलेक्शन एक्ट के तहत 174 इलेक्शन एक्ट के तहत उन्होंने इमरान खान पर फौजदारी मुकदमे की सिफारिश कर दी है। और उस पे आज जज जो हैं जफर इकबाल साहब, उन्होंने इस मामले को मतलब इस पे इजाजत दे दी है कि ठीक है जी कार्रवाई हो सकती है। अब मामला यहाँ तक पहुंच चुका है कि इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो एक बात किया करते थे इमरान खान साहब कि जी कोई रह तो नहीं गया, तो ये मामला तो वो इसी तरफ ही जा रहे हैं। इमरान खान के भी दौर में नैब जो है वो सियासी इंतकामी कार्रवाई करती रही है। तो अब इस बात पे तो कोई शुबा नहीं कि चाहे वो नैब हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो या कोई भी FIA भी ले ले, उस हवाले से आपको कभी भी मेरिट पे इंसाफ होता नजर नहीं आता। और ये इसकी बहुत बड़ी मिसालें ये हैं कि जो शहबाज शरीफ साहब थे उन पे और उनके साहबजादे फर्जंद जो हैं उनके हमजा शहबाज, उन पे जब वो वजीर आजम बने उससे पहले फर्द जुर्म आयद होनी थी। फर्द जुर्म आयद होने को डिले किया गया किसी मुबैना वजूहात की बिना पर, और फिर वो फर्द जुर्म का कहीं पे कोई जिक्र ही नहीं मिलता। अब वो प्राइम मिनिस्टर बन के बिल्कुल आजाद फैले हैं, हमजा शहबाज साहब बाहर गए हुए हैं, तो कोई पूछने वाला नहीं। उसके बाद क्या हुआ जी, इसहाक डार जो कि खुद साख्ता जिला वतनी काट रहे थे और अदारों से मुतमिन नहीं थे, वो पाकिस्तान आ गए। फिर सुलेमान शहबाज पाकिस्तान आ गए। तो ये जो भी मामलात हैं, और अब नवाज शरीफ साहब के आने के लिए वो पर्च तोड़ रहे हैं, मरीम नवाज साहिबा भी आ जाएंगी। और ये देखें कि आप मरीम नवाज और सफदर साहब के कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ जो मामलात थे जो कि आई गेस के अक्टूबर 2019 में केस बना था और उसको लेके ये सजा भी इन्होंने काटी, वो केस पे अब बाकायदा तौर पे नैब जो कहा करता था कि इस केस में कोई शक ही नहीं, और इस पे बैरिस्टर जो जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, एतजाज अहसन साहब, वो भी कह चुके कि भी ये तो रोजे रोशन की तरह या केस था। तो अब ये जो भी मामलात हैं, अगर इसे NRO ना कहें तो ये क्या सियासी इंतकाम थे, क्या था क्या नहीं था, अवाम को क्यों बेवकूफ बना रखा है। और दोनों जमातें, मतलब कोई भी पॉलिटिकल जमात मेरे नजदीक तो ऐसी नहीं कि जो आके अपने सियासी मामलात को देखने के लिए या अपने सियासी मामलात को आगे लेके जाने के लिए वो अदारों का इस्तेमाल ना करे। और ये कब रुकेगा? पंजाब पुलिस को भी कल एक जज ने सख्त सरजनिश की और वो ये कहा उन्होंने कि जनाब आप मुख्तलिफ लोगों को उठा लेते हैं, बगैर रिमांड के भी ले जाते हैं और बगैर जो अरेस्ट वारंट के अरेस्ट कर लेते हैं, फिर अपनी तहवील में रखते हैं, ये कोई इंसाफ है? फिर उन्होंने एक SPCA के हवाले से बात की थी कि वो तो बिल्कुल करप्ट आदमी है, और ये उन्होंने अदालत के हाथा के अंदर
جو ملزمان کے ساتھ ان کے دیگر لواحقین کو پکڑ رکھا تھا پولیس نے، انہیں آزاد کیا، ان کی ہتھکڑیاں کھلوائیں، تو پولیس بھی استعمال ہوتی ہے۔ اب کے پی کے کی بات کر لیں، کے پی میں جو طیارہ عمران خان صاحب مبینہ طور پہ استعمال کرتے تھے، اس کے حوالے سے ایکٹ پاس ہو گیا جی، جیسے مرضی جو مرضی استعمال کریں، میرا جہاز میری مرضی۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں میرا تحفہ میری مرضی۔ تو یہ ایسے کب تک چلے گا؟ جو خود تحریک انصاف کہتی ہے کہ بھی میرٹ کا نظام ہم چاہتے ہیں، وہ میرٹ کا نظام کہیں نظر نہیں آتا۔ اور یہ تو خیر میرٹ کی تو خیر انہیں تو کہیں فکر ہی نہیں تھی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی، جہاں تک بات کریں تو بات یہ ہے کہ یہ ادارے جو ہے نا یہ بڑے ہی زیادہ کنٹروورشل ہوتے جا رہے ہیں، اور یہ کہیں نہ کہیں جا کے فل سٹاپ لگنا چاہیے۔ اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ 17 دسمبر انہوں نے ڈیٹ اناؤنس کیا، جو کہ ابھی سے یعنی کہ آج جمعرات ہے، تو کل پرسوں وہ لبرٹی چوک میں یہ اپنا اعلان کریں گے کہ وہ اسمبلیاں کب تحلیل کریں گے۔ اور اس پہ اطلاعات یہ آ رہی ہیں اور بڑی مصدقہ اطلاعات یہ ہیں کہ 24 دسمبر پہ مطلب جو پنجاب ایک کابینہ کا یا پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہے وہ نہیں ہوگا، پنجاب اسمبلی تحلیل کر دی جائے گی 24 دسمبر ول بی دا فائنل ڈے، مطلب آخری دن ہوگا وہ۔ تو آپ دیکھیں کہ اب 17 کو اعلان کریں گے، 24 کو تحلیل کریں گے، اور یہ تیاری اس حوالے سے ہو رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے رمضان سے پہلے جو ہے انتخابات کروا دیے جائیں، تاکہ رمضان میں ڈیفینیٹلی لوگ اتنا وہ حاصل نہیں کرتے، اتنی لمبی قطاریں ہوتی ہیں، تو مطلب 2 صوبوں میں الیکشن یہ ہے کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا پاکستان میں۔ یہ معیوب اس لیے سمجھا جاتا ہے کہ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، مطلب پہلے دیکھنے کو آیا، لیکن یہ غیر آئینی نہیں ہے، غیر آئینی نہیں ہے بالکل۔ تو وہ یہ جو ہے نا جی 24 مارچ سے پہلے الیکشن کروائیں گے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ایون فیلڈ کیس میں مریم بی بی اور کیپٹن ریٹائر صفدر جو ہیں وہ بحال ہو چکے ہیں، اور نیب نے اس کیس کی مزید پیروی کرنے کے لیے درخواست خارج کر دی ہے، اور بلکہ الٹا ایک مطلب بیان حلفی ٹائپ کا ایک کاغذ جو ہے وہ عدالت میں جمع کروایا کہ جی ہم اس کیس کی اب پیروی نہیں کریں گے۔ تو نیب پہلے ٹھیک تھی یا آپ ٹھیک ہے؟ فیصلہ تو دیکھیں نا، مطلب آپ ایک کیس پہ کسی کو کئی مہینوں اندر رکھتے ہیں اور بعد میں نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ اس کیس کی پیروی نہیں کر رہے، تو میری یہ کس وجہ سے ٹوپی ڈرامہ ہوتا ہے، کس وجہ سے یہ سارے معاملات ہوتے ہیں؟ یہ کہیں نہ کہیں تو اسے رکنا ہے، کہیں نہ کہیں تو اسے فل سٹاپ لگانے کی ضرورت ہے۔ خیر اینی ویز آخری بات کی طرف آتے ہیں جی کہ عمران خان صاحب نے آج ایک طلبہ سے خطاب کیا ہے آن لائن، اور بنی گالہ کہہ رہا ہوں، زمان پاک سے انہوں نے آن لائن خطاب کیا، جو کہ پنجاب بھر میں اور کے پی کے میں یونیورسٹیز میں دکھایا جانا تھا۔ اس میں ایک نجی میڈیا چینل نے کیا کیا، اس نے ایک یونیورسٹی میں اس نے جناب وہ پکڑ کے فوٹیج چلا دی اس کی کہ جناب وہاں پہ پہلے اسٹوڈنٹس بیٹھی تھیں، بعد میں اس کے چلی گئیں، تو اس پہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے یہ کہا جی کہ عمران خان صاحب جو ہیں نا جی وہ بچوں کو گمراہ نہ کریں، یہ پنجاب کے تعلیمی اداروں کو بالخصوص نہ گمراہ کریں۔ تو یہ دیکھیں آپ کے جو قائد ہیں نواز شریف صاحب، انہوں نے خیر گمراہ کرنا تو بہت آگے کی بات یا پیچھے کی بات ہوتی ہے، انہوں نے تو ڈائریکٹ اپنے آرمی فورسز کے کرنٹ چیف کے حوالے سے جو ہے نا وہ باقاعدہ طور پہ انہوں نے زبان جو ہے درازی کی ہوئی ہے۔ تو خیر یہ میرے نزدیک اداروں کو کہیں نہ کہیں یہ طے کرنا پڑے گا کہ یہ معاملات کب تک اور کیسے چلیں گے، ادروائز یہ ملک اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ پاکستان آلریڈی معاشی حوالے سے بہت پریشان صورتحال میں ہے، اگر یہ معاملات اسی طرح چلتے رہے تو پولیٹیکل سٹیبلٹی تو دور کی بات، پولیٹیکل کہیں پہ بھی معاملات نظر نہیں آئیں گے۔ فضل گلوچ کو اس ویلاگ سے لیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔